बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने अमेरिका के भागने के सारे रास्ते मसदूद कर दिए हैं, तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं। अब अमेरिका इस अंदाज से आगे खुद जाल में फंस गया है कि ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान ने बड़ा ऐलान कर दिया, जबकि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई ने पूरी की पूरी गेम जो है उसको बदल कर रख दिया। जिसके बाद नाज़रीन अमेरिका और उसके अहम तरीन इत्तेहादी इसराइल के दरमियान जो है वो बहुत बड़ा फड्डा बन गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स जबकि नाज़रीन ईरान की मदद के लिए कुछ नए धाती परिंदे पहुंचे हैं, कुछ नई जंगी जहाज पहुंचे हैं, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ईरान की क़यादत है वो न सिर्फ बड़ी बेहतरीन हिकमत अमली के तहत आगे बढ़ रही है, बल्कि वो अमेरिका की जानिब से ईरान के ऊपर किए जाने वाले हमले की तैयारियों को भी काफ़ी हद तक जो है वो कम कर चुकी है। उस हवाले से यानी चांसेस बहुत कम है कि अमेरिका ईरान के ऊपर अटैक करे। अब नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिसके बारे में उन्होंने कहा जी कि मुमकिन तौर पे हमारी जो है वो डील हो जाएगी और जंग तक नौबत नहीं जाएगी। दूसरी तरफ जो मामलात हुए हैं वो ये खबर आ रही है कि ईरान जो है उसने एक बड़ा फैसला कर लिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई, नाज़रीन आपको पता है कि उनका फतवा मौजूद है कि ईरान इंसानियत की तबाही के खौफनाक हथियार जिसको न्यूक्लियर वेपन्स हैं वो ईरान नहीं बनाएगा, लेकिन अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए जो ईरान की जानिब से यूरेनियम अफजुदा करनी है, ख़ास तौर पे जो जोहरी मकासद के लिए है, सिविलियन मकासद के लिए, वो अपनी यूरेनियम अफजुदा करेगा और अपनी जो एटमी टेक्नोलॉजी है उसका फ़ायदा जो उठाना है वो उठाएगा। तो अब नाज़रीन ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान, उन्होंने ऐलान किया है, उन्होंने कहा जी कि मैंने अपनी टीम को अमेरिका के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात करने के हवाले से गो थ्रू दे दिया है, गो अहेड कहा है उनको कि आप जाएं और जाके मुज़ाकरात करें अमेरिका के साथ। अब नाज़रीन खबर ये आ रही है कि ईरान ने फैसला किया है कि जो अमेरिका की जानिब से डिमांड की जा रही है कि हमारा आपके साथ कोई झगड़ा और कोई जंग नहीं होगी, हम राजीबाजी होंगे आपस में, अगर आप वो 400 किलोग्राम यूरेनियम जो आपने अफसुदा की है वो हमारे हवाले कर दें। तो नाज़रीन अमेरिका खुद अपने इस जाल में फंस गया। तो ईरान ने कहते ठीक है, हम आप ये जो है वो ईरान ने फैसला किया है कि ये 400 किलोग्राम यूरेनियम जो है वो मगरिब के हवाले कर दी जाएगी कि आप जो है वो अगर हमें हमारे ऊपर तमाम तर पाबंदियां ख़त्म करते हैं, पाबंदियां ख़त्म करने का अगर फैसला अमेरिका करता है तो नाज़रीन ईरान जो है वो आपकी सोच है कि ईरान कहाँ से कहाँ पहुँच जाएगा। तेल की पाबंदियां खत्म हो जाएं तो ये कम से कम 400 अरब डॉलर की सालाना इनकम ईरान के पास आएगी। और दूसरी जो इनकी एक्सपोर्ट्स हैं, चूंकि इन पाबंदियों के दौरान जो 1600 के करीब इनके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं, इस दौरान जो है वो ईरान ने अपने आप को बड़ा ग्रूम किया। यानी मेडिकल इक्विपमेंट को देखें, उसके बाद ड्रोन टेक्नोलॉजी को देखें, इसी तरह से उन्होंने जो अपने मुल्क के अंदर अपनी सतह पे एक कार्गो त्यारा सिमर्ग जो है वो तैयार किया है। इसी तरह से उन्होंने सिटी स्कैन मशीनें हैं, बहुत सारे दीगर इक्विपमेंट सारा के सारा अपने मुल्क के अंदर तैयार करें। यहाँ तक कि नाज़रीन जो रोबोटिक सर्जरी है वो रोबोट्स भी ईरान खुद जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, खुद बना रहे हैं। और अब जो है अगर उनके ऊपर ये पाबंदियां खत्म हो जाती हैं और ईरान को आलमी मार्केट तक रसाई देने का ऐलान कर दिया जाता है तो फिर आप यूँ समझ लें कि ईरान जो है वो दिनों में कहीं से कहीं पहुंच जाएगा। अब सूरत हाल ये है कि मैंने आपको एक पॉसिबिलिटी के बारे में बताया था कि पाकिस्तान को अमेरिका आगे कर सकता है कि आप इससे बात करें कि आप अपना ये जो प्रोग्राम है इसको ख़त्म कर दें, अमेरिका के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। जब अमेरिका को उसकी डिमांड पूरी कर दी जाएगी जिसकी वजह से कि जोहरी हथियार ईरान बना रहा है और ईरान जोहरी हथियार ना बनाए, वो कहे जी ये लो यूरेनियम अपनी पकड़ो ले लो, और इसमें डेफिनेटली टाइम लगेगा उनके टेक ओवर करने के लिए। तो वो अगर लेते हैं और ईरान अपना जोहरी प्रोग्राम जो सिविलियन मकासद का है वो जारी रखता है
تو میرے خیال میں یہ مہنگا سودا ایران کے لیے نہیں. ویسے بھی ایران کے پاس اس طرح کے ہتھیار موجود ہیں, اس طرح کے ویپن سسٹم ان کے پاس, میزائل ٹیکنالوجی, ڈرونز ان کے ایسے ہیں جس پہ انہوں نے کہا جی کوئی ہم نے بات چیت نہیں کرنی ہے. اسی وجہ سے اسرائیل نے کہا جی اگر امریکہ اب ہمارا ساتھ نہ بھی دے تو ہم ایران کے جوہری پروگرام کے اوپر حملہ کریں گے. اور اگر ناظرین حملے کے ذریعے جوہری پروگرام کو ختم کیا جاتا ہے تو پھر تو کوئی پابندیاں ختم نہیں ہوں گی, پھر جنگ جو ہے وہ جاری رہے گی. لیکن اگر ایران ایک کمٹمنٹ کے تحت یہ 400 کلو گرام یورینیم ان کے حوالے کر دیتا ہے تو پھر امریکہ مجبور ہوگا کہ عالمی پابندیاں مغربی ممالک بھی ایران کے اوپر ختم کریں. وہ ختم ہوگی تو ایران کی اکانومی اور ایران کی معیشت جو ہے وہ کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی. اور اب امریکہ کے بھاگنے کے تمام تر راستے ایران نے اس طرح سے مسدود کر دیے ہیں. اور دوسری طرف ناظرین سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی نے بڑی بروقت چیزیں جو ہیں وہ ایگزیکیوٹ کروائی ہیں. یعنی ایک طرف تو وہ جو ان کے خلاف ملک کے اندر ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی اس کو کنٹرول کیا. پھر جو اسرائیل کا امریکہ ساتھ دیتا تھا حملہ کرنے میں, اس میں اب اس کے پاس کوئی جواز موجود نہیں رہے گا. اگر وہ حملہ کرتے ہیں تو اقوام متحدہ ویسے ہی آپ کو پتہ ختم ہو چکی ہے. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے کہا جی کہ اگر اگلے 6 مہینے کے فنڈز ہمارے پاس موجود ہیں, اس کے بعد ہمارے پاس کوئی جو ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے امریکن فنڈنگ کے بغیر پاسبل ہی نہیں ہوگا. وہ اگر ممبرشپ ختم ہو جاتی ہے تو دنیا کے وہ بڑے ممالک جس میں ناظرین رشیا ہے, چائنا ہے, اس کے بعد شمالی کوریا ہے, پاکستان ہے, اسی طرح سے ایران جو ہے وہ اس اہم اتحاد کا حصہ بن جاتا ہے, تو پھر پاسبل ہی نہیں ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ ایران کے اوپر حملہ کرنے کی کبھی غلطی کرے گا. یہ سارے کے سارے ممالک اس کو پڑ جائیں گے. اور پاکستان کے پاس نیوکلیئر ویپن بھی ہیں, اب ان کے پاس بھی ہتھیار جدید ترین قسم کے ہیں. تو ریزن ایک ہوتی ہے. تو اب ناظرین اب اسرائیل جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خود حملہ کریں گے, تو یہ امریکہ سے راستے جو ہے وہ الگ ہو جائیں گے. ابھی پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ جب پاکستان اور ترکی جو ہے اس کو وہ بورڈ آف پیس کا ممبر بنایا گیا ہے, تو اس پہ ذرا اسرائیل کی جانب سے کہا گیا جی کہ یہ آپ اس کی شمولیت قابل قبول نہیں ہے. تو اس پر ٹرمپ نے کہا تھا کہ یہ جو آئرن ڈوم ہے نا, تو یہ جو عرب ممالک کے درمیان تم حفاظت سے ہو نا, یہ بھی ہمارا دیا ہوا ہے. تو یہ چیزیں ہیں ناظرین اس وقت چل رہی. آپ کو یاد ہے کہ جو ایران کے ساتھ ان کی جنگ ہوئی تھی تو اس جنگ میں بہت بڑی مقدار میں جو انٹرسیپٹرز ہیں وہ ختم ہو گئے تھے. تو اس کے لیے پھر $1 ارب جو ہے اس کے مینٹیننس کے لیے امریکہ کو جاری کرنا پڑا تھا اس سسٹمز کو اپڈیٹ کرنے کے لیے. تو اب ناظرین پاکستان یہ جو ایران ہے اس نے گیم جو ہے پلٹنے کا فیصلہ کر لیا. روس نے ایران سے کہا تھا جی کہ آپ جو ہے یہ جو افزودہ یورینیم ہے اس کو بیرون ملک منتقل کر دیں, یعنی ہمارے پاس رکھوا دیں. تو ایران نے کہا کہ آپ آرام سے بیٹھیں, آپ تمیز کریں کہ ہمارے ایسٹس ہیں اور ہم جو ہے وہ اپنے نیشنل انٹرسٹ میں جو فیصلہ کریں گے وہ ہمارا ہوگا, نہ کہ ہمیں کوئی ڈکٹیٹ کرے. تو یہ ناظرین نے ایران کی بات مانی ہوئی ہے کہ یہ انہوں نے واضح طور پہ جب روس کے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھایا تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہمارے تعلقات ہوں گے یہ برابری کی بیس پہ ہوں گے, ایسے نہیں ہوگا کہ آپ طاقتور ملک ہیں تو آپ ہمیں بتائیں گے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے کہ اس وقت MiG-29 جنگی طیارے جو ہیں وہ Su-29 جنگی طیارے یہ رشیا سے پہنچے ہیں, اور اس کے علاوہ Su-21 جو ہیں یہ بھی ابھی ریسنٹلی ایران کی مدد کے لیے 6 جنگی طیارے رشیا نے دیے ہیں. اسی طرح سے Su-35 جنگی طیارے ہیں وہ بھی پہنچے ہیں. تو ایران کے پاس جو ایئر پاور ہے وہ کافی زیادہ مضبوط ہو گئی, ایئر ڈیفنس کافی زیادہ مضبوط ہو گیا. تو امریکہ نہیں چاہے گا کہ وہ خطے کے اندر اپنے جتنے بھی فوجی اڈے ہیں ان کو تباہ کروائے, کیونکہ انہوں نے وارننگ جاری کر رکھی ہے کہ اگر یہ جنگ ہوئی تو اس جنگ میں ہم ان کے نہ صرف اڈوں کو نشانہ بنائیں گے بلکہ ان کے فوجیوں کو بھی نشانہ بنائیں گے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.